अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं मियां अकील अफजल और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। नाजरीन, आज इस व्लॉग के अंदर आपके साथ 5 बड़ी खबरें जो हैं वो आपके साथ शेयर करूंगा। सबसे पहली बड़ी खबर है ये है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ एक मरतबा फिर मुल्क दुश्मनी और जो है गद्दारी इन इल्ज़ामात की जद में आ गई है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने ऐसा क्या किया, ये मुल्क दुश्मनी के इल्ज़ामात क्यों लग रहे हैं, ये खबर आपके साथ शेयर करेंगे। दूसरी बड़ी खबर ये है कि बुशरा बीबी के हवाले से कहा जा रहा था कि उनकी तबीयत ख़राब है, उन्हें जहर दिया जा रहा है, लेकिन आज एक्चुअली बता दिया गया कि बुशरा बीबी को कौन सी ख़तरनाक चीज़ दी गई जिससे उनकी तबीयत नासाज हुई। अब नाज़रीन, तीसरी बड़ी खबर जो है वो आपके साथ शेयर करने जा रहा हूँ। उसके अंदर वो ये है कि अलीमा खान, इमरान खान की बहन ने कल FIA में जो पेशी हुई है उसके हवाले से अहम इंकशाफात किए हैं। वो इंकशाफात भी आपके साथ शेयर करेंगे। इसी तरह नाजरीन, जो चौथी बड़ी खबर है वो आपको ये बता दूं कि मौलाना साहब ने इस्टेब्लिशमेंट को ना कर दी है। मौलाना साहब ने आज बाकायदा एक जो है वो अपनी मजलिस से जो थी उससे खिताब किया और वहाँ पर उन्होंने जो तकरीर की और किस तरह उन्होंने इस्टेब्लिशमेंट को इनकार किया, ये तफसीली तौर पर आपके साथ आगाह करूँगा। और इसी के साथ साथ नाज़रीन, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की पंजाब की 36 नशिस्तों के अंदर अचानक इजाफा हो गया। वो इजाफा कैसे हो गया वो भी आपके साथ शेयर करूँगा। पूरा व्लॉग लाजमी देखिएगा, लेकिन व्लॉग देखने से पहले चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि मेरे आइंदा के जो व्लॉग्स होंगे वो आपके साथ शेयर किए जा सकें और आइंदा जो मज़ीद खबरें होंगी वो आप तक बर वक्त पहुँच सकें। तो नाज़रीन, आगाज़ करते हैं। आज चेयरमैन PTI इमरान खान के साथ मुलाकात के बाद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा अली ज़फ़र ने अडयाला जेल के बाहर एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की। उस प्रेस कॉन्फ्रेंस के अंदर उन्होंने कहा कि इमरान खान की जानिब से 2 ऐलानात जो हैं वो किए गए हैं, जो वो कौम को उन्होंने बताया। सबसे पहला ऐलान और सबसे ज़रूरी जो बात थी वो उनकी जानिब से ये की गई कि चेयरमैन PTI इमरान खान की जानिब से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ IMF को एक ख़त लिखेगी और उस ख़त के अंदर ये लिखा जाएगा कि जिन हलकों के अंदर धांधली हुई है उन हलकों के साथ उन हलकों का ऑडिट ना करवाया जाए। फिर ये भी कहा कि ऐसे जितने भी बैनुल अक़वामी इदारे होते हैं, ये अली ज़फ़र साहब कह रहे हैं, जितने भी बैनुल अक़वामी इदारे होते हैं वो हर मुल्क में जमहूरियत को जो है वो फ़रोग़ पलता देख कर जो है वो उसके साथ काम करते हैं, जमहूरी हुकूमतों के साथ काम करते हैं। जहाँ जमहूरी हुकूमतें ना हो वहाँ ये इदारे काम नहीं करते। इसलिए जो है ऐसे मुल्क को कर्ज देना जहाँ पर जमहूरी हुकूमत ना हो और बग़ैर ऑडिट के या बग़ैर इलेक्शन के धांधली ज़दा हुकूमत हो, वो मुल्क के लिए नुकसानदेह होगा। फिर उन्होंने कहा कि गुड गवर्नेंस के लिए ये लाज़मी है कि मुल्क में होने वाले साफ़ शफ़ाफ़ जो इंतख़ाबात हैं वो हों। और फिर ये भी कहा कि जमहूरियत जो है वो भी गुड गवर्नेंस की एक शर्त है और जमहूरियत के लिए भी साफ़ शफ़ाफ़ इंतख़ाबात होना लाज़मी है। बग़ैर जमहूरियत के जो जिन मुल्कों में बग़ैर जमहूरियत की हुकूमत होती है वहाँ IMF हो या दूसरे दीगर इंटरनेशनल इदारे जो कि फ़ंडिंग करते हैं, फ़ंड्स देते हैं, वो फ़ंड नहीं देते। देखें, ये भी कहा गया कि मुल्क के पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को हरवा दिया गया और दीगर जो हरे हुए लोग थे उनको जितवा दिया गया। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का मैंडेट चोरी हुआ। मैंडेट चोरी होने पर जो है ऐसे मुल्कों को यानी पाकिस्तान को कर्ज नहीं दे सकता। IMF ऐसे मुल्कों को कर्ज नहीं दे सकता। फिर ये भी कहा कि धांधली ज़दा हलकों के ऑडिट करवाए जाएँ और सुप्रीम कोर्ट या जज की सरबराही में ये कमीशन बनाया जाए। नाज़रीन देखें, इस खत का मकसद क्या है। धांधली के हवाले से IMF का पाकिस्तान के अंदर कोई भी किरदार नहीं है। इलेक्शन के हवाले से IMF का पाकिस्तान के अंदर कोई भी किरदार नहीं है कि इलेक्शन किस तरह करवाने हैं, कैसे करवाए जाएँ। अलबत्ता दीगर जो क्योंकि IMF का ताल्लुक सिर्फ़ और सिर्फ़ फंड्स के साथ है। IMF का ताल्लुक सिर्फ ये है कि वो किसी भी मुल्क की मईशत का जायज़ा ले और उस मुल्क की मईशत के जायज़ा लेने के बाद ये फ़ैसला करे कि आया इस मुल्क की मईशत जो है वो दुरुस्त सिमत में है या नहीं है। अगर मुल्क की मईशत दुरुस्त सिमत में नहीं होती तो फिर IMF की जानिब से गाइडलाइंस जारी की जाती हैं। जैसे पाकिस्तान है, पाकिस्तान के हवाले से IMF की जानिब से गाइडलाइंस ये जारी की जाती हैं कि आपके बजट के अंदर इतना खसारा है, आप उस खसारे को पूरा करने के लिए फ़लाँ टैक्सेस जो है वो लगा दें।
اور ان ٹیکسز کے بعد ہی کہا جاتا ہے کہ جناب آئی ایم ایف کی یہ ڈیمانڈ تھی، ہمیں یہ ٹیکسز لگانے پڑ گئے۔ وہ بنیادی طور پر جو بجٹ کا خسارہ ہوتا ہے اس کو کم کرنے کے لیے آئی ایم ایف جو ہے وہ شرائط عائد کرتا ہے۔ لیکن اگر کوئی ملک جو پروفٹ میں جا رہا ہو اور اس کی معیشت کی سمت جو ہے وہ درست ہو، اس کے ایسٹس بڑھ رہے ہوں، تو پھر آئی ایم ایف ان ممالک کے اوپر ایسی شرائط نہیں لگاتا۔ ان ممالک کو جو ہے وہ بہت ہی نرم یا معمولی سی شرائط کے اوپر قرضے جو ہیں وہ جاری کر دیے جاتے ہیں۔ پھر آئی ایم ایف جب قرضے جاری کر دیتا ہے تو دیگر پوری دنیا بھی آپ کے ساتھ کاروبار کر سکتی ہے، کیونکہ کچھ بھی ہو انٹرنیشنل مانیٹری فنڈ ہے، اگر وہ آپ کو بین کر دے گا تو پھر آپ کو دیگر ممالک جو ہیں وہ بھی آپ کو قرضے جاری کرنے میں ہچکچاتے ہیں، قرضے جاری نہیں کرتے۔ تو ناظرین یہ چیز بالکل واضح ہے کہ عمران خان کی جانب سے یہ جو خط لکھا جا رہا ہے وہ اس لیے لکھا جا رہا ہے کہ جو آئندہ گورنمنٹ بننے جا رہی ہے، یعنی مسلم لیگ نون اور پیپلز پارٹی کی جو اتحادی گورنمنٹ بننے جا رہی ہے، اور سب سے پہلا کام ان کے لیے ہوگا آئی ایم ایف کے ساتھ مذاکرات کرنا، آئی ایم ایف سے ایک پیکیج لینا تاکہ پاکستان کی معیشت کو سہارا مل سکے۔ تو میرے خیال سے عمران خان صاحب نے یہاں پر جو ہے وہ ایک غلط فیصلہ کیا ہے۔ آپ احتجاج کریں، احتجاج آپ کا حق ہے، آپ سڑکوں کے اوپر آتے ہیں، چلیں وہ بھی آپ کا حق ہے، آپ پارلیمان کے اندر جا کے احتجاج کرتے ہیں وہ بھی آپ کا حق ہے، پریس کانفرنس کریں، آپ ٹاک کریں، آپ دوسری دنیا کے جو لوگ ہیں ان کو بتائیں کہ اگر آپ کو لگتا ہے کہ پاکستان کے اندر دھاندلی ہوئی ہے تو شواہد کے ساتھ آپ بات کریں۔ لیکن آئی ایم ایف کو یہ خط لکھنا میرے حساب سے کسی بھی طرح مناسب نہیں ہے۔ عمران خان کو اس فیصلے کے اوپر نظر ثانی کرنی چاہیے، ورنہ اس فیصلے کے نقصانات نئی حکومت کو نہیں ہوں گے، ملک کو ہوں گے۔ ملک سفر کرے گا، جو بھی ہو، اگر حکومت ایک دفعہ بن گئی، کچھ بھی ہو جائے، 2 3 سال 4 سال وہ کام کرے گی، اور اگر وہ پہلے 2 سال آئی ایم ایف کے ساتھ آئی ایم ایف سے پیسے لینے میں کامیاب نہیں ہوتی، بجٹ پیکیج ان کو نہیں ملتا، تو پھر یقینی طور کے اوپر وہ مشکلات عوام کے لیے بھی مشکلات پیدا ہوں گی اور ملک کے لیے بھی مشکلات پیدا ہوں گی۔ اب ناظرین اس کے اوپر پاکستان مسلم لیگ نون، کیونکہ انہوں نے خود کو رولنگ حکمران یا رولنگ پارٹی سمجھنا شروع کر دیا ہے، اور یہ چیز واضح ہے کہ پنجاب اور مرکز کے اندر ان کی حکومت جو ہے وہ بننے جا رہی ہے۔ حالانکہ بلوچستان کے اندر بھی اعلان کیا گیا کہ وہاں پر 3 بڑی سیاسی جماعتیں، پاکستان مسلم لیگ، پیپلز پارٹی اور ایک تیسری بلوچستان کی جو پارٹی ہے، اس کے ساتھ مل کر وہاں پر بھی حکومت بنائی جائے گی۔ تو عطا تارڑ صاحب سب سے پہلے آئے، انہوں نے کہا کہ جناب ملکی معیشت کے لیے کو تباہ کرنے کے لیے یہ کوشش کی جا رہی ہے، اس کا مقصد صرف اور صرف بیرونی مداخلت کو پاکستان میں ویلکم کرنا ہے۔ بڑی سیٹوں پر جو سیٹیں آپ جیت چکے ہیں وہاں پر آپ کہہ رہے ہیں کہ دھاندلی نہیں ہوئی، اور جن سیٹوں سے آپ ہار گئے ہیں وہاں پر آپ کہہ رہے ہیں کہ دھاندلی ہو گئی ہے۔ پھر یہ بھی کہا کہ آپ بنیادی طور پر آپ ملک کی معیشت کا بیڑا غرق کرنا چاہتے ہیں۔ پہلے بھی آپ کی سازش پکڑی گئی تھی جب آپ نے آئی ایم ایف کو ایک فون کال سامنے آ گیا تھا اور آئی ایم ایف کو خط نہ لکھنے کا کہا تھا، اب پھر آپ دوبارہ وہی کام کرنے جا رہے ہیں۔ پھر اس کے اوپر عظمیٰ بخاری صاحبہ جو کہ پنجاب سے، ان کا بھی جو ہے وہ بیان سامنے آیا اور اس میں بھی اس طرح کے الزامات لگائے گئے۔ بہرحال سنگین الزامات ہیں۔ میری رائے میں عمران خان صاحب کو آئی ایم ایف کی بجائے جو ہے دیگر فورمز کو اویل کر لینا چاہیے۔ اب ناظرین آتے ہیں دوسری بڑی خبر کے اوپر۔ آج عظمیٰ بخاری جو کہ عمران خان کی بہن ہے، ان کی جانب سے ایک پریس کانفرنس کی گئی، اور ان سے جب سوال کیا گیا، باقی تو ہم شارٹ کر رہے ہیں ان کی پریس کانفرنس کو، تو ان سے جب سوال کیا گیا کہ آپ کل ایف آئی اے کے اندر پیش ہوں گی، تو ان کی جانب سے انہوں نے کہا کہ آپ ایف آئی اے میں پیش ہوئیں، کل آپ کے ساتھ کیا سوالات جوابات ہوئے، تو انہوں نے بتایا تقریباً 2 گھنٹے میں ایف آئی اے کے اندر پیش ہوئی ہوں، اور ان 2 گھنٹوں کے اندر جو ہے مجھ سے 3 بنیادی طور پر سوالات پوچھے گئے۔ ایک تو کہا کہ آپ فنڈ ریزنگ کر رہی ہیں انلیگل طریقے سے پاکستان تحریک انصاف کے لیے، جس کا انہوں نے انکار کر دیا۔ پھر انہوں نے کہا کہ آپ ہیومن رائٹس کے معاملے کے اوپر بیرون ممالک کے اندر جو ہے وہ اپیل کر رہی ہیں ریاست کے خلاف، تو اس پر بھی انہوں نے کہا کہ میں نے انکار کر دیا۔ پھر انہوں نے کہا کہ آپ فارنرز کے ساتھ رابطے پر ہیں، تو اس پر بھی انہوں نے انکار کر دیا بظاہر، لیکن ان کی جانب سے موقف یہ اپنایا گیا کہ میں فارنرز کے ساتھ رابطے میں نہیں ہوں، بلکہ جو اوورسیز پاکستانی ہیں میں ان کے ساتھ رابطے میں ہوں، ان کے ساتھ مل کر یہ کچھ کام کر رہی ہوں۔ پھر انہوں نے یہ بھی کہا جب سے ان سے سوال کیا گیا کہ پاکستان تحریک انصاف اور پیپلز پارٹی کی حکومت، تو اس پر انہوں نے کہا کہ کیا، سوال کے انداز میں انہوں نے کہا کہ کیا عمران خان پاکستان پیپلز پارٹی کے ساتھ مل کر حکومت بناتے؟ نون لیگ کی صرف 60 سیٹیں ہیں، پاکستان پیپلز پارٹی کی صرف 10 سیٹیں ہیں، اور ایم کیو ایم کی جو ہیں 18 سیٹیں۔ یہ تمام دھاندلی سے پھر انہوں نے یہ کہا کہ
सॉरी, मैं आपको बताऊँ, उनका कहना ये था कि नून लीग के ने 60 सीटों के ऊपर जो है वो धांधली करके नून लीग जीती है, यानी उनकी तो टोटल 16 सीटें हैं। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की 10 सीटों के ऊपर उन्होंने धांधली की है, और एमकेएम 18 सीटें जो हैं वो धांधली ज़्यादा सीटों के ऊपर जीती है। अब उन्होंने मुस्लिम लीग नून को टारगेट करते हुए कहा कि अगर आप 76 सीटें क्लेम कर रहे हैं, तो उन 76 सीटों के अंदर 60 सीटें जो हैं वो पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ की हैं, और 16 सीटों के साथ अगर आप हुकूमत बनाने का दावा कर रहे हैं, तो फिर आपको इस दावे को देखना चाहिए। अच्छा नाज़रीन, उसके बाद तीसरी बड़ी खबर जो मेरी नज़र में है वो है मौलाना फजलुर रहमान। मौलाना पाकिस्तान जमीयत उलमा इस्लाम ने आज से मुल्क भर के अंदर बाकायदा तहरीक का ऐलान कर दिया। पूरे मुल्क के जो मुख्तलिफ सूबाई लेवल्स के ऊपर और जो डिवीज़न लेवल के ऊपर थी मजलिसें, और मजलिस शूरा जो था उसका इनेकाद का फ़ैसला किया गया था। तो आज इस्लामाबाद में पाकिस्तान जमीयत उलमा इस्लाम की मजलिस शूरा का इनेकाद किया गया। वहाँ पर मौलाना का खिताब बहुत ख़तरनाक था। मौलाना ने कहा कि जनाब, इस दफ़ा जो इलेक्शंस हुए हैं उसमें 75 साला रिकॉर्ड टूट गए, और वर्दियों वर्दियों से इज़्ज़त नहीं होती, किरदार से होती है। ये मौलाना साहब का मैं खिताब पढ़ रहा हूँ, बहुत ख़तरनाक खिताब था बहरहाल। फिर उन्होंने कहा कि पार्लियामान की बजाय हमें कहा जा रहा है कि पार्लियामान की बजाय हमारे मुल्क में मुलाज़मीन की अहमियत है। नून लीग पीपल पार्टी से भी उन्होंने सवाल किया और कहा कि जनाब, आप लोग जो है वो भी एहतजाज में आएँ। फिर उन्होंने ये भी कहा कि ये जो मैंडेट जो दिया जा 2018 वाला, उन्होंने पीपल्स पार्टी और नून लीग से सवाल किया कि जब आपको 2018 वाला मैंडेट कबूल नहीं था, तो फिर आज आपको ये मैंडेट जो है, जो आपको इलेक्शन जीते हैं, ये आप क्यों कबूल कर रहे हैं? फिर उन्होंने कहा कि आज अगर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और नून लीग की हुकूमत बन जाती है, तो दोनों एक दूसरे को ब्लैकमेल करते रहेंगे। दोनों के उन्होंने बहरहाल दोनों के लिए कहा कि दोनों के साथ अच्छे ताल्लुकात हैं, लेकिन उन्होंने मशवरा दिया कि दोनों को मिलकर हुकूमत नहीं बनानी चाहिए। फिर उन्होंने कहा दफ़ाई क़ुव्वत के ऊपर मैं कभी भी जो है वो एतराज़ नहीं करता, तनकीद नहीं करता, लेकिन जब दफ़ाई क़ुव्वत सियासी क़ुव्वत बन जाए, तो फिर उस सियासी क़ुव्वत के ऊपर तनकीद होगी। फिर उन्होंने कहा कि पार्लियामान के लिए पार्लियामान की मेंबरशिप के लिए जो है वो वोट नहीं चाट सकते, ये बहुत बड़ा ऐलान है। फिर उन्होंने ये भी कहा कि ग़ुलाम बनकर नहीं जिएँगे। मौलाना ने इमरान खान का जो नारा था कि ग़ुलामी नामंजूर, मौलाना ने भी इमरान खान वाला नारा लगा दिया। अच्छा नाज़रीन, अब इसके बाद चौथी बड़ी खबर बुशरा बीबी के हवाले से, कि बुशरा बीबी को ऐसा क्या खिलाया गया जिसकी वजह से उनकी तबीयत नासाज़ होगी। आज नईम पंजोता और जो दीगर रहनुमा थे, उनकी बुशरा बीबी के साथ बनी गाला के अंदर मुलाकात हुई। तकरीबन 3 बजे के करीब ये मुलाकात हुई, और इस मुलाकात के बाद आधे घंटे की ये मुलाकात थी। नईम पंजोता साहब ने बाहर प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए कहा कि बुशरा बीबी को खाने में तेज़ मिर्च मिलाकर दी जा रही है। पहले दिन जब बुशरा बीबी गिरफ़्तार हुई थी, तो उन्हें तेज़ मिर्च जो थी वो खाने के अंदर मिला कर दी गई। जब अगले रोज़ उन्हें वो खाना, जब उन्हें उस तेज़ मिर्च का असर हुआ, तो उसके बाद से उन्हें दोबारा खाना जो था, खाना उनके लिए मुश्किल हो गया। फिर उन्होंने कहा कि बुशरा बीबी के हर खाने के बाद जो है ब्लड प्रेशर टेस्ट किया जाता है, लेकिन बुशरा बीबी के साथ जो रवैया अपनाया जा रहा है और जिस तरह का उन्हें खाना दिया जा रहा है, उसकी वजह से बुशरा बीबी को अब पानी का भी टेस्ट नहीं आता। ब्लड प्रेशर चेक करने के लिए जो मशीन बुशरा बीबी को दी गई है, वो मशीन भी दुरुस्त अंदाज में काम नहीं कर रही, वो मशीन भी ख़राब है। फिर उन्होंने कहा कि जनाब, बुशरा बीबी की जान को शदीद ख़तरात हैं। अब ग़ालिबन वो ये मिर्च खिलाने की वजह से कह रहे हैं, जिस वजह से भी कह रहे हैं, लेकिन उन्होंने बुशरा बीबी की जान के हवाले से ख़दशात का इज़हार कर दिया। अच्छा नाज़रीन, दूसरी जानब केपीके से एक और भी खबर आई है, वो भी बहुत इंपॉर्टेंट है, जो आपके साथ शेयर करना लाज़मी चाहता हूँ। पाकिस्तान जमीयत उलमा इस्लाम ने के सूबाई जो अमीर हैं अताउर रहमान, उनकी जानिब से ये ऐलान किया गया कि जुमे के रोज़ केपीके के अंदर एहतजाज किया जाएगा, और इस एहतजाज के 2 टारगेट्स होंगे। एक इलेक्शन धांधली, और दूसरा टारगेट होगा कि कादियानियों को जो नवाज़ने का इल्ज़ाम है। ये चीफ जस्टिस साहब के ऊपर ये इल्ज़ाम लगाया जा रहा है, हालाँकि मेरी राय में ये दुरुस्त नहीं है। फ़ैसला ज़रूर पड़ना चाहिए इन सियासी लीडरों को कि जिस फ़ैसले की वजह से वो मुल्क के ऊपर इतनी तनकीद कर रहे हैं, मुल्क के एक आला तरीन ओहदेदार के ऊपर तनकीद कर रहे हैं, तो उन्हें वो फ़ैसला ज़रूर पड़ना चाहिए। लेकिन बहरहाल हमारी जो कौम है, हमारे जो लोग हैं, वो मज़हब के नाम के ऊपर जो है वो जज़्बाती हो जाते हैं। तो मेरे ख़्याल से अगर जुमे वाले दिन लोग निकलेंगे इस कादियानी वाले इशू के ऊपर, या मदारिस के बच्चे निकलेंगे, तो उन कादियानी वाले इश्यूज़ के ऊपर उसको जोड़ दिया जाएगा कि जनाब ये लोग इंतखाबात में धांधली के ख़िलाफ़ निकले हैं।
ٹھیک ہے، حالانکہ مولانا کا کچھ سیٹوں کے اوپر کلیم ضرور ہے، لیکن بہرحال یہ بات تسلیم شدہ تھی کہ پاکستان تحریک انصاف کے پی کے سے نہیں ہارے گی۔ پاکستان تحریک انصاف کے پی کے میں جیتی ہوئی تھی، الیکشن سے پہلے بھی یہ دعوے اور یہ چیزیں سامنے آ رہی تھیں۔ اچھا، اب اس کے بعد تو اب احتجاج ضرور کریں آپ، لیکن مذہب کو الگ رکھ کے، سیاست کو الگ رکھ کے احتجاج کریں، تاکہ پتہ چلے کہ سیاسی طور پر کتنے لوگ آپ کے ساتھ ہیں اور مذہب کے نام کے اوپر آپ کن لوگوں کو نکال سکتے ہیں، وہ دونوں چیزیں الگ الگ ہیں۔ اب اس کے بعد ناظرین، الیکشن کمیشن نے پنجاب اور سندھ کے حوالے سے جو مخصوص نشستیں تھیں، ان نشستوں کی باقاعدہ جو ہے وہ فہرست جاری کر دی ہے۔ جو امیدوار ہوں گے، پنجاب کے اندر مجموعی طور پر 74 نشستیں تھیں، جن میں سے 36 نشستوں کی جو ہے وہ مسلم لیگ نون کی خواتین کی، مخصوص نشستوں کے اوپر امیدواروں کی جو ہے وہ فہرست جاری کر دی گئی۔ پاکستان پیپلز پارٹی کی 3، پاکستان مسلم لیگ کاف کی 2، استحکام پارٹی کی 1، اور 24 نشستیں جو ہیں وہ باقی بچ گئی ہیں۔ ان کے اوپر ابھی تک جو ہے وہ فہرست جاری نہیں کی گئی کہ ان 24 نشستوں کے اوپر کون ہوگا، اور یہ ظاہری بات ہے یہ آزاد امیدواروں کی وجہ سے یا پاکستان تحریک انصاف کے امیدواروں کی وجہ سے یہ 24 نشستیں جو ہیں یہ ابھی بچی ہیں۔ اب اس حوالے سے جو بھی فیصلہ ہوگا اس پر بھی آپ کو اپڈیٹ کریں گے۔ پھر اس کے علاوہ اسی طرح سندھ کے اندر جناب سندھ کی 27 نشستوں کی جو فہرست تھی وہ بھی جاری کر دی گئی ہے، اور اس میں اکثریت جو ہے وہ ظاہری بات ہے پاکستان پیپلز پارٹی کی ہے۔ اب اس کے بعد سندھ میں 27 نشستیں اور پنجاب میں 36 مسلم لیگ نون کی نشستوں کے اندر اضافہ ہو گیا ہے۔ یہ مسلم لیگ نون کی اسمبلی کے اندر اسٹرینتھ بڑھ گئی ہے۔ ناظرین، یہ تھا آج کا ویلاگ کیسا لگا مجھے ضرور بتائیے گا۔ چینل کو لائک سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا، اور اپنے کمنٹس کے اندر ضرور بتائیے گا کہ آپ کو میرا ویلاگ کیسا لگا۔ مجھے دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔